अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सुबह बख़ैर। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी स्टडीज़ को उसी तरह से जारी रख रहे होंगे जैसे कि आप स्कूल में बाकायदगी से अपनी स्टडीज़ किया करते थे। आज की ये वीडियो इस्लामियात की है और ये है आपकी इस्लामियात की बुक नूरे इस्लाम पहली किरण। अब आप अपनी इस्लामियात की किताब नूरे इस्लाम का इंडेक्स पेज फहरिस्त का सफ़ा खोल लें और उसमें आपने ढूंढना है सबसे पहले कि अच्छा मुसलमान का टॉपिक कौन से नंबर पे है। तो अच्छा मुसलमान का टॉपिक सफ़ा नंबर 45 के ऊपर है। अब आप सब सफ़ा नंबर 45 खोल लें। अच्छा मुसलमान, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम सब मुसलमान हैं, इसीलिए मुसलमान होने के नाते मुसलमान होने के लिए हमें ख़ुद में कुछ खूबियाँ भी डेवलप करनी हैं। हमें कुछ खूबियाँ भी होनी चाहिए जिनसे हम दूसरे मुसलमानों को, दूसरे इंसानों को फ़ायदा दे सकें। उन खूबियों की वजह से माशरे में बेहतरी आ सके। हमारा दीन इस्लाम है, हम इस्लाम के मानने वाले हैं, हम मुसलमान हैं और मुसलमान होने के लिए इस्लाम के दायरे में दाखिल होने के लिए कलमा पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कलमा तैयबा पढ़कर हम दायरा इस्लाम में दाखिल होते हैं। हर मुसलमान को इस्लाम की तालीमात पर अमल करना चाहिए। इस्लाम में जो भी हमें गाइडलाइंस दी हैं ज़िंदगी गुजारने के लिए, उन सब पर अमल करना चाहिए ताकि हमारी दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल हो सके। अब अच्छा मुसलमान कौन है? सबसे पहले हम अपनी ज़ात से शुरू करते हैं कि हमारी पर्सनालिटी में, हमारी शख्सियत में कौन सी वो क्वालिटीज़ हैं जो अल्लाह ताला ने एक अच्छे मुसलमान के लिए दी हुई हैं। हम ख़ुद को सबसे पहले जज करेंगे, हम ऑब्ज़र्व करेंगे कि हम में वो क्वालिटीज़ हैं जो एक अच्छे मुसलमान में होनी चाहिए। सबसे पहली खूबी वो अल्लाह ताला का हुक्म मानता है। अल्लाह ताला ने जितने भी बातें कुरान मजीद में और अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुँचाई हैं, क्या हम उन पर अमल करते हैं? आप सोचें कि उन बातों पर हम अमल करते हैं या नहीं। एंड आई नो 1 क्लास के बच्चे अल्लाह ताला की बताई हुई बातों पर अमल करते हैं और वो कोशिश भी करते हैं कि हम अल्लाह ताला की बातों पर अमल करें, अल्लाह ताला का कहना माने। जैसे कि हमने लास्ट फ्यू वीक्स में नमाज की प्रैक्टिस स्टार्ट की थी और बहुत सारे बच्चों ने नमाज़ पढ़कर अल्लाह ताला का हुक्म माना और मुझे पिक्चर्स भी शेयर की थी। हमेशा सच बोलता है। अच्छा मुसलमान कभी झूठ नहीं बोलता क्योंकि वो जानता है कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। वो हर जगह हमें देख रहा है, हमारी बातों को सुन रहा है। और अगर हम झूठ बोलेंगे तो वो सामने वाले को पता नहीं चलेगा, मामा बाबा को पता नहीं चलेगा, टीचर को पता नहीं चलेगा, लेकिन अल्लाह ताला को तो पता चल जाएगा ना कि आप झूठ बोल रहे हो। इसलिए अच्छा मुसलमान कभी भी झूठ नहीं बोलता। अब आपको बुक में कुछ अच्छे मुसलमान की खूबियाँ बताई गई हैं। हम साथ साथ पढ़ेंगे और साथ साथ ऑब्ज़र्व करेंगे कि वो अच्छी खूबियाँ हमारी ज़ात में मौजूद हैं या नहीं। ओके। अच्छा मुसलमान। सबसे पहली खूबी हम पहले अपनी ज़ात से शुरू करेंगे कि वो खूबी हम में है या नहीं। अच्छा मुसलमान साफ़ सुथरा रहता है, उसका लिबास हर तरह से साफ़ होता है। सोने से पहले और जागने के बाद वो कलमा तैयबा पढ़ता है। इसके अलावा जो सोने और जागने की दुआएं हैं, सोने की दुआ अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, और जागने की दुआ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादा मा अमातना व इलैहिन नुशूर पढ़ता है। जब खाना खाता है तो ताऊज़ और तस्मिया पढ़ता है। खाना खाने की दुआ बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, और खाना खाने के बाद की दुआ
بسم اللہ الذی اطعمنا و سقانا و جعلنا من المسلمین پڑھتا ہے۔ اگر آپ کو دعائیں یاد نہیں ہیں، آپ ان دعاؤں کو یاد کرنے کی پریکٹس شروع کر دیں، اور اگر جب تک آپ کو یاد نہیں ہوتی تو آپ طاؤس تسمیہ پڑھ لیا کریں اور پہلا کلمہ پڑھا کریں۔ اپنے والدین اور اساتذہ کا حکم مانتا ہے۔ پیرنٹس اور ٹیچرز جس بات سے روکتی ہیں وہ اس بات سے رک جاتا ہے اور دوبارہ وہ کام نہیں کرتا، ان سے اونچی آواز میں بات نہیں کرتا۔ بیماروں اور ہمسایوں کا خیال رکھتا ہے۔ اگر کوئی بیمار ہو تو وہ ان کی کیئر کرتا ہے کہ وہ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں، اور جو ہمسائے ہیں، جو نیبرز ہیں، ان کو تنگ نہیں کرتا۔ ٹھیک، جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، جانوروں پہ ظلم نہیں کرتا۔ اگر آپ کے گھر میں پیٹس ہیں تو ان کا خیال رکھیں، ان کو ٹائملی ان کا فوڈ دیں، ان کی کیئر کریں۔ آج کل سردی ہے تو آپ ان کا خیال رکھیں کہ ان کو بھی سردی نہ لگے، وہ بھی جاندار ہیں، وہ بھی جان رکھتے ہیں، ان کو بھی گرمی، سردی، بھوک، پیاس فیل ہوتی ہے۔ کسی کو دکھ اور تکلیف نہیں دیتا، کسی کو سلیپ نہیں کرتا، کسی کو ابیوز نہیں کرتا، کسی کو ہرٹ نہیں کرتا۔ اچھا مسلمان غریبوں کی مدد کرتا ہے۔ اگر اس کو کوئی نیڈی بندہ مل جاتا ہے یا اگر کوئی آپ کے پاس چیز ایکسٹرا ہے تو آپ وہ ان لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیں جن کے پاس وہ چیز نہیں ہے۔ آپ کے پاس ایکسٹرا ٹوائز ہیں، ایکسٹرا کپڑے ہیں، ایکسٹرا فوڈ ہے، تو آپ اس کو شیئر کر لیں۔ دوسروں کی چیزیں بغیر پوچھے نہیں لیتا۔ کلاس میں بھی اگر آپ کوئی چیز شیئر کر رہے ہوتے ہیں تو آپ پہلے پرمیشن لیں۔ گھر میں بھی اگر آپ کوئی چیز یوز کر رہے ہیں، پیرنٹس سے کوئی چیز لینی ہے تو آپ پہلے پرمیشن لیں، دین آپ اس کو یوز کریں۔ آپ ان سے پوچھے بغیر کوئی چیز مت لیں۔ اس کے بعد ہے سب سے بہت نرمی سے بات کرتا ہے، لاؤڈ وائس نہیں یوز کرتا۔ دو بڑے یا دو لوگ آپس میں بات کر رہے ہوں تو وہ انٹرپٹ نہیں کرتا۔ بڑوں کی عزت کرتا ہے، بڑوں کو سلام کرتا ہے، جاتے ہوئے اللہ حافظ کہتا ہے۔ ان سے کوئی ایسی بات نہیں کرتا کہ جس سے وہ ناراض ہو جائیں، اور اپنا کام وقت پر کرتا ہے۔ جیسے آج کل آپ کو آن لائن ہوم ورک مل رہے ہیں، ٹاسک مل رہے ہیں ریٹن ریڈنگ کے، تو آپ ان کو ٹائملی ختم کر لیں تاکہ ٹیچرز کو پتہ چلے کہ آپ ایک اچھے مسلمان ہیں، آپ میں وہ ساری خوبیاں موجود ہیں جو آپ نے اپنے ٹاپک میں پڑھی تھیں۔ اب آج کا آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے اس چیپٹر کی ریڈنگ کرنی ہے، اور آپ نے اپنے آپ کو جج کرنا ہے کہ کون سی کوالٹی ہے جو آپ میں موجود ہے جو اچھے مسلمان میں ہے، اور وہ کون سی کوالٹی ہے جو آپ میں موجود نہیں ہے۔ اور جو کوالٹی آپ میں موجود نہیں ہے، آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے کہ وہ آپ کی پرسنالٹی میں ڈیولپ ہو جائے۔ اور پھر آپ نے مجھے ایک A4 سائز پیپر پہ اپنی گڈ کوالٹیز اور بیڈ لکھ کر بتانی ہے۔ پھر آپ جب اسکول آ جائیں گے تو آپ نے مجھے بتانا ہوگا کہ آپ نے کون سی اپنے اندر اس کوالٹی کو ڈیولپ کیا ہے، اور اس کی ڈیولپمنٹ میں آپ نے کیا کیا ہے، کون سا ایسا کام کیا ہے کہ جس سے وہ آپ میں ڈیولپ ہوئی، جس سے آپ کی پرسنالٹی میں چینج آیا۔ امید کرتی ہوں کہ آج آپ کو اچھے مسلمان کے بارے میں ڈیٹیل سے پتہ چل گیا ہوگا، اور وہ تمام خوبیاں جو اللہ تعالیٰ ہم میں دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کو پتہ چل گئی ہوں گی، اور اب آپ ان کو اپنی شخصیت میں، اپنی پرسنالٹی میں ڈیولپ کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اور کووڈ سے محفوظ رہنے کے لیے ماسک پہنیں، سینیٹائزر یوز کریں، سوشل ڈسٹنس رکھیں، اور آئس کریم اور کولڈ ڈرنک سے بھی پرہیز کریں۔ اللہ حافظ۔